बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी आप लोगों के लिए हमेशा यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। जनाब, नया हफ्ता आ गया। थोड़ी सी मसरूफियत थी, इस वजह से जो है वो जुमे वाले दिन जो है अपलोड नहीं हो सकी वीडियो, उसके लिए माजरत। और दूसरा ये है कि चैनल जो है ये आपका अपना है, और जो भी अभी तक इसकी अल्लाह की मेहरबानी से प्रोग्रेस है वो आप लोगों के यकीनन आप लोगों के ताउन से है। और दूसरा ये है कि अपने कमेंट्स ज़रूर आप दिया करें, बहुत मेहरबानी है आपकी। और दूसरा, जो लोग नया विजिट पहली दफ़ा विजिट कर रहे हैं इस चैनल को, उनको खुशामदीद कहता हूँ मैं जी। और दूसरा ये कि वीडियो अगर अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, कमेंट्स ज़रूर अपने दें, और आप चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। इसके अलावा अगर आप अपना जायचा बनवाना चाहें, अपने बारे में जानना चाहें, अपने कारोबार के हवाले से, सेहत के हवाले से, शादी, रिश्ता, मैच मेकिंग, इसके अलावा कोई आपके ज़हनी मसाइल हैं, नफ्सियाती मसाइल हैं, कुछ समाजी मामलात हैं, उनके बारे में जानना चाहें तो जायचा बनवाइए। और ये नंबर्स जो हैं ये दिए गए हैं, इनके ऊपर आप कांटेक्ट करके अपनी कंसल्टेशन जो टाइमिंग्स हैं वो बुक कर सकते हैं। एक फ़ीस आपने पे करनी होती है, और उसके बाद जो कंसल्टेशन है वो आपको प्रॉपर तरीके से प्रोवाइड की जाती है। वीडियोज़ का मकसद भी ये होता है कि जो लोग पे नहीं कर सकते वो इन वीडियोज़ से इस्तिफ़ादा हासिल करें। और इसके अलावा आपके जो मसाइल हैं, समाजी मसाइल हैं, नफ्सियाती कोई भी, उनका इलाज जो है कुरान करीम से, रंग, रोशनी, खुशबू से जो है वो आपका इलाज भी किया जाता है। नाज़रीन, मैं इससे पहले कि आपकी खिदमत में वो अर्ज़ करूँ कि आपने इस हफ्ते में पढ़ना क्या है, मैं उससे पहले आपको ये अर्ज़ करता हूँ कि देखें, अल्लाह ताला जो है क्रिएटर, वो सबका एक ही है। बात जो है वो जाती है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ऊपर कि सारी तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं। तो आपका ताल्लुक जिस मज़हब से भी है, जिस मसलक से आपका ताल्लुक है, कोई मामला नहीं है उसका। आप और हम यकीन करते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ऊपर। तो तारीफ़ बयान कीजिए उसकी। नमाज़ जो है अपनी उसको कायम रखें। और इसके अलावा पढ़ने के लिए जो मैं तमाम बुरूज की खिदमत में अर्ज़ करूँगा, वो यही है कि हर फ़र्ज़ नमाज के बाद कम से कम कोई सा भी दरूद जो है उसकी एक तस्बीह ज़रूर करें, ठीक है? और इसके अलावा इस्तग़फ़ार की कसरत जो है वो रखें। आप अपना स्केड्यूल बना सकते हैं कि आप अस्तगफिरुल्लाह भी पढ़ सकते हैं, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह भी पढ़ सकते हैं, सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही अस्तगफिरुल्लाह ये भी पढ़ सकते हैं। ये एक तस्बीह एटलीस्ट जो है हर फ़र्ज़ नमाज के बाद ये कर लें, और ज़्यादा जितना आप कर सकें, जितनी अल्लाह आपको तौफ़ीक अता फ़रमाए वो कीजिए। उसके बाद आ जाते हैं सदक़ात। सदक़ात के लिए आपकी खिदमत में मैं यही अर्ज़ करता हूँ, जब अल्लाह ताला मुझे मौका देता है, कि खाने-पीने की अशिया जो हैं, अनाज, उनको तक़सीम करें। अल्लाह का दिया हुआ अनाज जो है, उसको अल्लाह की मुस्तहिक़ मख़लूक़ के अंदर तक़सीम करें। मुस्तहिक़ीन में अपने सगे बहन-भाई भी आ सकते हैं, अज़ीज़ व अक़ारब भी आ सकते हैं, इसके अलावा महल्लेदार, दोस्त। और इससे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि जो चरिंद-परिंद हैं, वो भी हमारी तवज्जो के मुस्तहिक हैं। तो खाने-पीने की अशिया जो हैं, उनमें भी तक़सीम किया करें। हशरातुल अर्ज़, जिनको हम कीड़े-मकोड़े कहते हैं, ये भी डिपेंडेंट होते हैं। ज़िम्मेदारी हम लोगों की आती है बीइंग अशरफुल मखलूक़ात, कि हम चरिंद-परिंद और हशरातुल अर्ज़ का भी ख़याल रखें। फिर यही कहूँगा कि अब आगे भी आने वाले जो महीने हैं ना, 3-4 महीने इस तरह के हैं कि जिनमें कोई वबा दुनिया में खुदा न ख़ास्ता आ सकती है, 1.5-2 महीने दुनिया टॉपल हो सकती है। तो मैक्सिमम कोशिश ये करें कि अनाज जो है ना, वो तक़सीम करें मुस्तहिक़ीन में बतौर सदका। नाज़रीन, अगला बुर्ज जिसकी हम बात करेंगे, बुर्ज सुंबला, इंग्लिश में वर्गो। और जो ख़वातीन व हज़रात या आपका जो भी जेंडर है, 24 अगस्त से 23 सितंबर की तारीखों में पैदा हुए हैं,
تو آپ کا برتھ سنبلا ہے، اور اگر آپ کو اپنی ڈیٹ آف برتھ ایگزیکٹلی یاد نہیں ہے مگر نام کا پہلا حرف جو ہے وہ پے ہے یا غین ہے، تو بھی آپ کا برتھ سنبلا ہے، جس کا حاکم سیارہ مرکری یعنی عطارد ہے۔ آپ کے سیارے اور ستارے کے حساب سے جو دن سمجھا جاتا ہے نا بہتر، وہ سمجھا جاتا ہے بدھ ہے، ٹھیک ہے، وہ ایسٹرولوجی کی بات ہم مان لیتے ہیں، مگر اصل بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے دن جو ہیں وہ سارے ایک طرح کے اور بہترین بنائے ہیں، اور لکی نمبر آپ کا 5 ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر اللہ تعالیٰ کا حکم ہے تو پیلا رنگ کا کوئی بھی شیڈ جو ہے وہ آپ کے لیے فیوریبل کلر ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ پتھر یاد رکھیے گا تقدیریں تبدیل نہیں کر سکتے، ان اللہ علی کل شیء قدیر، جو ہر شے پہ قادر ہے اللہ، وہ چاہے تو تقدیر کو تبدیل کر سکتا ہے۔ ایسا سمجھنا سوچنا کہ یہ پتھر میری تقدیر بدل دے گا، یہ شرک میں آ جاتی ہے بات۔ زمرد جو ہے وہ فیوریبل آپ کی باڈی انرجیز کے لیے ہو سکتا ہے، فیروزہ ہو سکتا ہے، سفائر ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اچھا جی، وہ بھی اگر اللہ کا حکم ہو تو۔ اب آتے ہیں ہم آپ کی اس ہفتے کی ریڈنگ کی طرف۔ یہ ہفتہ جو ہے ورگو میل ہیں یا فیمیل، اوورال ان کے سیلف کانفیڈنس میں اضافے کا ہفتہ نظر آ سکتا ہے، ٹھیک ہے، آپ کا سیلف کانفیڈنس جو ہے وہ بڑھتا ہوا نظر آ سکتا ہے۔ آپ ویسے بھی اوورال سب کے لیے یہ بات ہے، آپ کے لیے اس ہفتے میں خاص طور پہ یہ بات ہے کہ کوئی ایسا کام نہ کریں جس سے ضمیر غیر مطمئن ہو، اور اگر آپ کو پچھلے 2 3 4 ہفتوں سے، مہینے سے، 1.5 مہینے سے کوئی ٹیمپٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے کسی غلط کام کے اوپر، ایسا کام جس کے بعد ضمیر جو ہے وہ ملامت کرے، ایسے کام سے گریز آپ نے اس ہفتے میں بھی کرنا ہے، اوورال بھی کرنا ہے۔ اچھا، کلیکٹیو جو اجتماعی کام ہے اس میں آپ شرکت کرتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں کہ کمیونٹی ورکرز جو ہیں یا کمیونٹی بیسڈ کام جو ہے وہ کرتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں۔ باقی یہ ہے کہ ایک لائف سے ریلیٹڈ، بزنس سے ریلیٹڈ یا آپ کی جاب سے ریلیٹڈ کوئی ایک امپورٹنٹ ڈیسیژن اس طرح کا ہے کہ جس کو کرتے وقت کوئی پرابلم کھڑا ہو سکتا ہے، تو یہ دیکھیے کہ اگر وہ بات پرابلم کی طرف جا رہی ہے تو آپ اس ہفتے میں وہ ڈیسیژن نہ لیں، اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، ٹائم تھوڑا سا گزار لیں، اور اگر آپ مثال کے طور پہ وہ رانگ ڈیسیژن خدا نخواستہ لے لیتے ہیں نا، پھر ذہن اور جذبات جو ہیں ان کا متاثر ہونے کا خدشہ ہے۔ کام کی بھی زیادتی رہتی ہوئی اس دفعہ نظر آتی ہے، چاہے آپ جاب میں ہیں، چاہے بزنس میں ہیں، چاہے آپ ہاؤس وائف ہیں، کام گھر کا بھی زیادہ ہے، ٹھیک ہے، مہمانوں کی آمد و رفت ہے گھر میں، تو ان کو ڈیل کرنا ہے ہاؤس وائفز نے۔ اچھا، اس میں یہاں پہ ایک بات میں آپ کو بتاؤں کہ کچھ امپورٹنٹ میسیجز جو ہیں آپ کے بزنس سے ریلیٹڈ، اسٹوڈنٹس کے ایڈمیشن سے ریلیٹڈ، ورگو اسٹوڈنٹس کے ایڈمیشنز یعنی انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس جو بننے جا رہے ہیں، کچھ پیغامات پازیٹیولی آپ کو آتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں، اور ذہن جو ہے وہ آپ کا بھی ترقی کی طرف جو ہے وہ مائل اور غالب رہتا ہوا نظر آ سکتا ہے۔ کچھ نئے لوگ، ان کی آمد زندگی میں ہوتی ہوئی نظر آتی ہے۔ فیملیز جو ہیں، مثال کے طور پہ اگر آپ گرینڈ پیرنٹس ہیں تو آپ کے گرینڈ چلڈرن جو ہیں وہ دنیا میں آتے ہیں، فیملی بڑھتی ہے، یہ چیز ہوتی ہوئی نظر آ سکتی ہے۔ آپ لوگوں نے اپنے صحت کے جو معاملات ہیں نا، ہارٹ سے ریلیٹڈ، خاص طور پہ دل سے ریلیٹڈ، ان کا آپ نے خیال رکھنا ہے، کیونکہ یہ ویک اس طرح کا ہے کہ بہت سارے ورگوز جو ہیں وہ خدا نہ خواستہ ہارٹ والے معاملے میں انوالو ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں، تو صحت کا خیال آپ نے ضرور رکھنا ہے۔